पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात कब होंगे, तारीख का ऐलान कौन करेगा। सियासी जमातों को इंतखाबात की तारीख के लिए मुशावरत करके आगाह करने की हिदायत कर दी गई है। आपको बताएं कि सियासी जमातों के वकला ने आज 4 बजे तक राय मांग ली है। समाअत में 4 बजे तक वक्फा दिया गया है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा है, आज मुकदमा निपटाना चाहते हैं। समाअत का अदालत का सारा काम इस मुकदमे की वजह से रुका हुआ है। इंतखाबात की तारीख तय करना इलेक्शन कमीशन का काम है, जबकि ऐलान गवर्नर करेगा। इसी हवाले से बात करेंगे। अबरार स्टोरी से नुमाइंदा न्यूज़ 1 ने हमें ज्वाइन किया है। अबरार, अपडेट कीजिएगा इस समाअत के हवाले से। जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा इंतखाबात की तारीख के हवाले से केस की समाअत चीफ जस्टिस उमरता बंजाल की सरदारी में 5 रुकनी इजाजत बेंच ने की। और आज जो मुख्तलिफ वकला थे, उनके वकला के दलाइल मुकम्मल हुए हैं। साथ साथ पीपल्स पार्टी के वकील फारूक नाइक के दलाइल इस वक्त जारी थे और समाअत में वक्फा कर दिया है। और अदालत ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वकील फारूक नाइक से मुखातिब होते हुए कहा कि तमाम सियासी जमातें बशमूल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुशावरत करें के बताएं अदालत को कि इलेक्शन की तारीख कब और कैसे देनी है। तो इसलिए अदालत ने वक्फा कर दिया है और ये हिदायत कर दी है कि सियासी जमातें अपने अपने मौक़िफ़ से आगाह करें। साथ साथ अदालत ने जो है पाकिस्तान वकील की जानिब से कल तक समाअत मुलतवी करने की इस्तदा की गई थी, जिसे अदालत ने मुस्तरद करते हुए कहा कि इस केस की वजह से बहुत सारे केसेस का मामला जो है वो फंसा हुआ है और अदालत का सारा काम इसी मुकदमे की वजह से रुका हुआ है। नहीं चाहते कि जो है मामला तूल पकड़ ले और आज ही मुकदमा निपटाना चाहते हैं। चीफ जस्टिस ने जब ये बातें फारूक नाइक से की, उसके साथ साथ चीफ जस्टिस से पीटीआई की क़यादत जो कमरा अदालत में मौजूद थी फवाद चौधरी और श्री मजारी, उनको भी रोशम पर बुलाया और उनसे पूछा कि आप अपनी क़यादत से भी पूछ लें कि क्या आपकी क़यादत भी मिल बैठ कर बात करने को तैयार है या नहीं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी चीफ जस्टिस की जानिब से ये हिदायत की गई है और फारूक नाइक को भी ये हिदायत की गई है कि सियासी जमातों से राय लेकर अदालत को आगाह करें। इस दौरान फारूक नाइक ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आसिफ जरदारी के साथ मौलाना फजल रहमान से मुशावरत करनी है और इसके लिए टाइम चाहिए, तो कल तक का वक्त दिया जाए। तो अदालत ने कल तक का जो वक्त है वो देने से माजरत करते हुए मुस्तरद कर दिया उनकी इस्तदा और साथ साथ समाअत में 4 बजे तक का वक्त कर दिया और 4 बजे इस केस की दोबारा समाअत शुरू होगी। जी ठीक है, अबरार स्टोरी हमारे साथ लाइन पर मौजूद रहिएगा। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात कब होंगे, तारीख का ऐलान कौन करेगा। सियासी जमातों को इंतखाबात की तारीख के लिए मुशावरत करके आगाह करने की हिदायत जारी कर दी गई है। सियासी जमातों के वकला से 4 बजे तक राय मांग ली गई है। समाअत में 4 बजे तक का वक्फा कर दिया गया है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा है कि आज मुकदमा निपटाना चाहते हैं। अदालत का सारा काम इस मुकदमे की वजह से रुका हुआ है। इंतखाबात की तारीख तय करना इलेक्शन कमीशन का काम है, जबकि ऐलान गवर्नर करेगा। चीफ जस्टिस उमरता बंदियाल ने दो टोक कह दिया। निज़ाम को आइन के तहत मफलूज करने की इजाज़त नहीं देंगे। आइन के तहत निगरां हुकूमत की तैनाती, इलेक्शन की तारीख पर गवर्नर किसी के एडवाइस का पाबंद नहीं होगा। जस्टिस जमाल मुंदखिल ने कहा, आर्टिकल 48 कहता है कि सदर का हर अमल और इक़दाम हुकूमत की सिफारिश पर होगा। आइन के मुताबिक आज भी हुकूमत गवर्नर से इंतखाबात का कह सकती है। ठीक है, एक बार फिर से हमने राब्ता किया है अबरार स्टोरी से। अबरार, अपडेट कीजिएगा, आपके पास ताज़ा तरीन क्या तफसीलात हैं। सुप्रीम कोर्ट ने सियासी जमातों को जो है 4 बजे तक का वक्त दे दिया है। अपनी क़यादत से मुशावरत करके इलेक्शन के मामले पर अदालत को आगाह करें। खासतौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वकील फारूक नाइक जो हुक्मरान इत्तेहाद है उनकी वकालत कर रहे हैं और साथ साथ उन्होंने अदालत से ये इस्तदा दी थी कि समाअत कल तक मुलतवी की जाए, ताहम अदालत ने उनकी इस्तदा मुस्तरद कर दी है। और साथ साथ चीफ जस्टिस की जानिब से जो कमरे अदालत में मौजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत थी उनको भी जो है वो बुलाया गया। रोस्तम पर और फवाद चौधरी शेरी जमान जो कमरे अदालत में मौजूद थे वो रोस्तम पर आए। तो चीफ जस्टिस ने कहा, आप भी अपनी क़यादत से पूछ लें कि क्या आपकी क़यादत मिल बैठ कर इलेक्शन के हवाले से तारीख देने के लिए बात करने पर तैयार है या नहीं। तो इस हवाले से जो है अदालत ने समाअत मुलतवी कर दी है 4 बजे तक और 4 बजे तक का वक्फा है। 4 बजे के बाद जो फ्रीकेंट के वकला हैं वो अपनी क़यादत से मुशावरत के बाद अदालत को आगाह करेंगे कि क्या वो पहली बात यही है कि अदालत के कहने के बाद क्या सियासी जमातें मुतफ़िका तौर पर या किसी एक पॉइंट पर या किसी भी एक पर जो है वो मुतफ़िक होती है या नहीं, या मिल बैठ कर मुशावरत करने के लिए तैयार है या नहीं। लेकिन यहाँ पर मुमकिन तौर पर नजर नहीं आ रहा है। जिस तरह फवाद चौधरी और जो श्री मजारी हैं उनसे जब हमारी गैर रस्मी गुफ्तगू हुई तो उनका कहना था कि वो इस हवाले से अपनी क़यादत से राय भी लेंगे, ताहम ऐसा मुमकिन तौर पर नजर नहीं आ रहा है क्योंकि वो
جو ہے حکمران اتحاد کے ساتھ اس معاملے پر دینے کے لیے تیار نہیں ہے، تاہم عدالت جو بھی فیصلہ کرے اس کے لیے وہ تیار ہے۔ جی ٹھیک ہے، ابرار استوری ہمارے ساتھ لائن پر رہیے گا۔ ہمیں جوائن کیا ہے غلام مصطفیٰ جنجوعہ نے۔ غلام مصطفیٰ جنجوعہ بتائے گا، سپریم کورٹ نے انتخابات کی تاریخ کے لیے سیاسی جماعتوں کو مشاورت کا کہہ دیا ہے اور وکلا 4 بجے عدالت کو دوبارہ ججز صاحبان کو بتائیں گے کہ مشاورت میں کیا طے پایا ہے۔ اس حوالے سے کیا اپڈیٹ ہے آپ کے پاس؟ جی بالکل، پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشن کے حوالے سے لیے گئے سوموٹو کی سماعت جو ہے اس میں وقفہ کیا گیا ہے اور یہ 5 رکنی بینچ جس کی سربراہی چیف جسٹس صاحب کر رہے ہیں۔ آج دوران سماعت چیف جسٹس نے یہ ریمارکس دیے کہ کوئی بھی آئینی ادارہ انتخابات کی مدت کو نہیں بڑھا سکتا، عدالت کے علاوہ کسی کو بھی انتخابی مدت بڑھانے کا اختیار نہیں ہے۔ آج چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ ٹھوس وجوہات کا جائزہ لے کر ہی عدالت حکم دے سکتی ہے۔ معاشی مشکلات کا ذکر 1988 کے صدارتی ریفرنس میں بھی تھا۔ آج کی سماعت کے دوران جو ہے وہ عدالت کی جانب سے یہ بھی کہا گیا، جس میں تمام ججز کی رائے یہ تھی کہ جو سیاسی پارٹیاں ہیں وہ آپس میں مشاورت کرنے کے بعد عدالت کو بتائیں کہ کسی ایک تاریخ پر متفق ہوں اور متفقہ طور پر الیکشن کی تاریخ کا اعلان کیا جائے۔ آج جسٹس منصور علی شاہ نے یہ سب سے پہلے کہا کہ جمہوریت کا تقاضا ہے کہ سیاسی جماعتیں لچک دکھائیں، انتخابات کی تاریخ کے لیے سیاسی جماعتوں کو مشاورت کر کے عدالت کو آگاہ کرنے کی ہدایت کی گئی۔ جسٹس منصور علی شاہ کا یہ بھی کہنا تھا کہ عدالت کا حکومت اور پی ٹی آئی کو مشاورت سے ایک تاریخ دینے کا یہ مشورہ ہے، اور چیف جسٹس نے کہا ہم فیصلہ کر بھی دیں تو مقدمہ بازی چلتی رہے گی، مقدمہ بازی عوام اور سیاسی جماعتوں کے لیے مہنگی ہوگی۔ اس موقع پر جسٹس منصور علی شاہ کا یہ کہنا تھا کہ میرے پنچایتی دماغ میں یہ آیا ہے کہ تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں، جو مین سٹیک ہولڈر ہے جس میں پی ڈی ایم کی بڑی 3 جماعتیں اور اس کے علاوہ اپوزیشن کی جماعت تحریک انصاف ہے، یہ آپس میں مشاورت کریں اور ایک تاریخ کا اعلان کریں۔ اور جسٹس منصور علی شاہ کا یہ بھی کہنا تھا کہ جمہوریت کی یہی منشا ہے کہ فریقین تھوڑی سی لچک دکھائیں اور تاریخ کا اعلان کرے۔ اس کے علاوہ جسٹس جمال منتوخیل نے بھی اپنی یہی رائے دی۔ ان کا کہنا تھا کہ اصل طریقہ کار یہی ہے کہ مل کر فیصلہ کیا جائے، اور جسٹس منصور علی شاہ کا یہ کہنا تھا کہ قانونی باتوں کو ایک طرف رکھ کر ملک کا سوچیں، ملک کو آگے رکھ کر سوچیں گے تو حل نکل آئے گا۔ فاروق اسنائک نے آج اپنے دلائل میں یہ کہا تھا کہ جو معاشی صورتحال ہے وہ ٹھیک نہیں ہے اور اس وجہ سے تاریخ کا اعلان نہیں کیا جا رہا، جبکہ فاروق اسنائک نے جب اپنے دلائل کا آغاز کیا تھا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ آرٹیکل 184(3) کے تحت عدالت سے کون رجوع کر سکتا ہے، اس چیز کو آئین میں یہ چیز واضح نہیں ہے۔ فاروق اسنائک نے عدالت میں یہ بھی کہا تھا کہ آئین کے مطابق گورنر کے پاس تاریخ دینے کے لیے 90 دن کا وقت ہے، اور پنجاب اسمبلی چونکہ خود تحلیل ہوئی اس لیے گورنر نے جو ہے وہ انتخابات کی تاریخ کا اعلان نہیں کیا، جبکہ گورنر کے پی کے پاس جو ہے وہ 17 اپریل تک وقت ہے کہ وہ الیکشن کی تاریخ میں۔ جب فاروق اسنائک نے یہ دلائل دیے جس پر جسٹس منیر نے کہا اس حوالے سے 90 دن میں انتخابات کیسے ہوں گے، آرٹیکل 254 پر عمل کیسے، 224 پر عمل کیسے ہوگا، فاروق اسنائک کہنا تھا کہ اس نقطہ پر وہ بعد میں آئیں گے، پہلے وہ اسمبلی تحلیل ہونے کے عمل پر جو ہے وہ دلائل دینا چاہ رہے ہیں، جس پر آج فاروق اسنائک نے یہ بھی کہا کہ پنجاب اسمبلی میں آج خود تحلیل ہوئی اور گورنر نے تحلیل نہیں کی، اس لیے گورنر جو ہے وہ الیکشن کی تاریخ نہیں دے رہے، جبکہ الیکشن ایکٹ کے مطابق اختیار بھی جو ہے وہ گورنر کا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے یہ کہا کہ قانون کے اس حصے کا بتائیں جہاں لکھا ہے کہ فنڈز کی کمی کی صورت میں کیا ہوگا۔ فاروق اسنائک کا کہنا تھا کہ معاشی صورتحال اور فنڈنگ پر قانون اور آئین خاموش ہے، اس حوالے سے آئین میں کچھ درج نہیں ہے کہ کیا معاشی صورتحال اگر خراب ہو تو الیکشن تاخیر سے کیے جا سکتے ہیں یا نہیں۔ آج اس میں الیکشن کمیشن کی جانب سے بھی جو ہے الیکشن کمیشن کے وکیل نے دلائل دیے، اور الیکشن کمیشن کے وکیل کا یہ کہنا تھا کہ الیکشن کمیشن تاریخ دینے کا مجاز نہیں ہے، گورنر صوبوں کے گورنر جو ہیں
وہ تاریخ دینے کا مجاز ہے. جبکہ آج الیکشن کمیشن نے عدالت کو یہ بھی بتایا کہ 27 اپریل سے پہلے الیکشن کرانا ممکن نہیں ہے، کیونکہ صدر کی جانب سے 9 اپریل کی تاریخ جو ہے وہ دی گئی ہے انتخابات کے لیے. تو الیکشن کمیشن کے وکیل کا یہ کہنا تھا کہ 27 اپریل سے پہلے الیکشن ممکن نہیں ہے، جس پر عدالت کا یہ کہنا تھا کہ اگر 27 اپریل کے بعد الیکشن ہوتے ہیں یا 27 اپریل کو الیکشن ہوتے ہیں تو اس میں یہ تاخیر ہو جائے گی، 90 دن سے زیادہ کا پیریڈ ہو جائے گا. اس میں آرٹیکل 254 لاگو ہوگا. عدالت کا یہ بھی کہنا تھا کہ جب تک تاریخ